अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों की दुनिया। ये चैनल हम आपके लिए लाए हैं। इसमें बहुत सारी कहानियाँ आपके लिए हम आपको। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं आपको कहानी सुनाता हूँ उसका नाम है जज्बा। एमन, मंसूर, अब उठ भी जाओ, 12 बज चुके हैं। अम्मी चीख रही थी। दोनों बहन भाई गहरी नींद सो रहे थे। क्या करूं, उठकर कोई काम ही नहीं। मंसूर अंगड़ाई लेते हुए उठा। तुम लोगों की गर्मियों की छुट्टियां मेरे लिए दर्द सर बन जाती हैं। उठो वरना अब नाश्ता नहीं बनाऊंगी। अम्मी ने जब ये कहा तो एमन जल्दी से उठ बैठी। अम्मी, आप जल्दी उठने को कहती हैं, लेकिन ये नहीं बताती कि सारा दिन हम क्या करें। कंप्यूटर दोस्तों के साथ कितना खेलें। एमन बोली। हर साल छुट्टियों पर ही मसला पेश आता है। दरअसल इन दोनों की सिर्फ एक खाला थी और उनकी बेटी सिर्फ 1 साल की थी। दोनों बहन भाई दिन भर कंप्यूटर गेम खेलते या मोहल्ले में दोस्तों के साथ खेल लेते, फिर आकर अम्मी को तंग करते। आज शाम जब एमन और मंसूर ने एक बार फिर अम्मी को तंग करना शुरू किया तो अम्मी को गुस्सा आ गया। दोनों पार्क जाओ, वहां जाकर खेलो, दूसरे बच्चे भी तो खेलते हैं। कोई आपकी तरह अपनी अम्मी को तंग थोड़ी करता है। अम्मी को गुस्सा होता देखकर दोनों बहन भाई आहिस्ता आहिस्ता बाहर खिसक लिए। दोनों सड़क के किनारे टहलते हुए चले जा रहे थे कि ऐसा करते हैं कि कल हम दोनों क्लिफ्टन घूमने चलते। एमन बोली। तुम्हारा दिमाग तो सही है, क्लिफ्टन बहुत दूर है, वहां सिर्फ अम्मी अब्बू के साथ जाना चाहिए। मंसूर वसुक से बोला। तो ठीक है, फिर ऐसे बोर होते रहेंगे। एमन अपने भाई से नाराज होकर बोली। ऐसा करते मंसूर बोलते बोलते रुक गया। बोलते बोलते क्यों रुक गए? एमन ने मंसूर की तरफ देखकर पूछा तो किसी और जहान में गुम था। क्या नाले को देख रहे हो भाई? एमन ने अपने भाई से पूछा जो नाले के रुख पर अपना चेहरे किए हुए था। मैं नाले को नहीं देख रहा हूँ, बल्कि नाले के किनारे बैठे बच्चे को देख रहा हूँ, मंसूर का। और फिर बोला, एमन इस बच्चे के पास चलें। अच्छी इतनी गंदी जगह में तो मैं तो नहीं जाऊंगी। एमन ने नाक पर हाथ रखा था। प्लीज मेरी बहन, प्यारी सी बहन, चलो ना। मंसूर इसका हाथ पकड़ के खींचने लगा जो इस तरफ चल पड़ी। आपका नाम क्या है? मंसूर ने नाले के किनारे सोचों में गुम अपने हम उम्र लड़के से पूछा तो वो चौंक गया। क्यों, आपको किससे मिलना है? लड़के ने अखड़े लहजे में पूछा। हमें आप ही से मिलना है। एमन बोली। मुझसे क्या काम है आपका? वो लड़का बोला। मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ। मंसूर बोला तो वो लड़का ही नहीं बल्कि एमन भी चौंक गई। घर में आपको जानता ही नहीं हूँ, इस लड़के ने हैरत ज़दा होते हुए कहा। ये कौन सी मुश्किल बात है? मैं सड़क पार करके 2 गलियों बाद वाले मोहल्ले में रहता हूँ। मेरा नाम मंसूर है, ये मेरी छोटी बहन एमन है। मैं 6ठी जमात में पढ़ता हूँ। आप अपना नाम बताएं। मंसूर सब कुछ एक सांस में बोल गया। मेरा नाम जमाल है। और इतना कहकर वो रुक गया। आप किस क्लास में पढ़ते हैं? एमन ने पूछा। मैं बताता हूँ। जमाल 7वीं जमात में पढ़ता होगा। सही क्या कहा या गलत? मंसूर ने पूछा। गलत कहा, मैंने आज तक स्कूल की शक्ल ही नहीं देखी, जमाल ने जवाब दिया। जमाल की बात सुनकर दोनों बहन भाइयों को सख्त सा हो गया। मेरी माँ घरों में काम करती हैं, अब्बा पहले काम करते थे, मगर फैक्ट्री में इनके साथ हादसा पेश आ गया। वो दोनों टांगों से माजूर हो गए, इसलिए मैं पढ़ ही नहीं पाया। मेरे बड़े भाई ने पहली जमात ही पढ़ी थी, लेकिन फिर अब्बा के हादसे के बाद उन्हें मैकेनिक की दुकान पर लगवा दिया गया, इसलिए वो अभी आगे नहीं पढ़ सके। जमाल ने अपनी बात मुकम्मल की तो मंसूर एमन थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए। फिर तो दोनों दोस्ती पक्की समझे। मंसूर मुस्कुराते हुए बोला। वो क्यों? जमाल ने पूछा। क्योंकि अब हम आपको पढ़ाएंगे। मंसूर बोला। आपकी कोई बहन है? एमन ने पूछा। हाँ, एक छोटी सी बहन है, वो 7 साल की है। जमाल बोला। मगर मेरे अब्बा इजाजत नहीं देंगे, हम अभी चलकर इनसे बात कर लेते हैं। एमन बोली। एमन और मंसूर जमाल के घर में दाखिल हुए तो इसके अब्बू बिस्तर पर लेटे थे और इसकी अम्मा रोटियां पका रही थी। अरे अंकल, आप आराम करें। एमन और मंसूर को देखकर जमाल के वालिद बिस्तर पर बैठने की कोशिश करने लगे। अब्बा, ये मंसूर और एमन है, मेरे नए दोस्त। जमाल ने दोनों बहन भाइयों को तारुफ करवाया और फिर सारी कहानी सुना दी। मगर बेटा, आप लोग कहाँ इस चक्कर में पड़ गए? जमाल के अब्बा बोले। अंकल, जमाल हमारा दोस्त है, तो ये गलत बात होगी कि हम खुद तो पढ़ें मगर हमारा दोस्त ना पढ़ सके।
منصور بولا اس لیے ہم دونوں روزانہ دوپہر سے شام تک جمال اور ننھی کو پڑھایا کریں گے. ایمن بولی بہت شکریہ بیٹا, آپ دونوں کو دیکھ کر مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے میری مدد کے لیے 2 فرشتے بھیجے ہیں, کیونکہ ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ کس طرح میرے بچے پڑھ لکھ جائیں. جمال کی امی کہے جا رہی تھی, ان کی آنکھوں سے آنسو بہے جا رہے تھے. اگلے دن سے دونوں بہن بھائی صبح سویرے اٹھتے, چھٹیوں کو ہوم ورک کرتے, تھوڑا سا ٹی وی دیکھتے, کمپیوٹر پر گیم کھیلتے اور دوپہر کو جمال کے گھر چلے جاتے اور مغرب کے وقت اپنے گھر میں داخل ہوتے. پہلے دن کی امی نے سکون کا سانس لیا کہ دونوں بچے کھیل کود میں مصروف رہتے, مگر جب وہ دونوں روزانہ اتنے طویل وقت کے لیے جانے لگے تو ان کی امی کو بہت تشویش ہوئی. ایک دن دونوں بہن بھائی حسب معمول جمال کے گھر کے لیے نکلے تو ان کی امی نے پوچھا تم لوگ اتنی دیر تک پارک میں کیا کرتے رہتے ہو؟ ہم نے پارک میں اسکول کھول لیا ہے, یہ کہہ کر وہ دونوں ہنستے ہوئے نکل گئے. ارے سنو تو صحیح, ان کی امی دونوں کو آواز دیتی رہ گئی. شام کے وقت جب منصور اور ایمن کے ابو آفس سے آئے تو ان کی امی نے اپنی تشویش کا اظہار کیا, پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں. اب میں نے پوچھا تو بات گھما کر نکل گئے. اس میں پریشانی کی کیا بات ہے, کل آفس سے جلدی آ جاؤں گا, پھر دیکھ لیں گے دونوں کہاں جاتے ہیں, کہ ابو بولے. اگلے روز منصور اور ایمن اپنے مخصوص وقت پر گھر سے نکلے. تھوڑی ہی دیر بعد ان کے امی ابو بھی گاڑی میں نکلے تاکہ معلوم کر سکے دونوں بہن بھائی جاتے کہاں ہیں, یہ گندی کی طرف کہاں جا رہے ہیں. امی نے پریشان ہو کر پوچھا, میرے خدا یہ تو کسی کچے سے مکان میں گئے ہیں, وہاں کیا کرنے گئے ہیں, چل کر دیکھتے. ان کے ابو بھی پریشان ہو گئے. منصور اور ایمن کے ابو تیز سے جمال گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ فرش پر چٹائی بچھی ہوئی اور منصور جمال کو جبکہ ایمن جمال کی بہن کو پڑھا رہی ہے. ان کے ابو نے دیکھ کر سکون کا سانس لیا اور ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانے لگے. امی ابو آپ, ایمن کی توجہ اپنے والدین کی طرف ہوئی تو وہ دونوں بہن اپنے ابو کے سینے سے لگ گئے. آئیے بیٹھیے نا, آپ کے بچے تو فرشتے ہیں, فرشتے. جمال کے ابو بستر پر بیٹھے ہوئے بولے تو ایمن اور منصور کے والدین نے ان کا شکریہ ادا کیا, آپ نے سب کچھ ہم سے کیوں چھپایا؟ ابو نے منصور سے پوچھا. ابو ہم نے اسکول میں پڑھا تھا کہ نیکی اس طرح کرو کہ دائیں ہاتھ سے کسی کی مدد کرو تو بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے, منصور نے کہا. لیکن آپ کو برا لگا ہو تو معاف کر دیں, ایمن بولی. ہاں بھائی برا تو لگا ہے کیونکہ آپ نے اپنے نئے دوستوں سے ملوایا ہی نہیں, امی نے ہنستے ہوئے کہا. تو ایمن نے جمال کی پوری فیملی کا تعارف کرایا. جمال بیٹا اب ہم آپ سے فیس بھی لیں گے, منصور کے ابو بولے. انکل, منصور ایمن نے تو جمال کچھ بولنا چاہ رہا تھا مگر ابو نے اس کی بات کاٹ دی. مگر کچھ نہیں, آپ کو فیس تو لازمی دینی ہوگی. یہ بات سن کر جمال کے والدین بھی پریشان ہو گئے. اور آپ کی فیس یہ ہوگی کہ آپ دونوں جو کچھ منصور ایمن سے پڑھیں گے وہ اپنے محلے کے کم از کم 2 لڑکوں اور 2 لڑکیوں کو ضرور پڑھائیں گے. منصور کی جب فیس کی تفصیل بتائی تو جمال کی امی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو جھلملانے لگے. ارے آپ وہ کیوں رہی ہیں؟ منصور اور ایمن کی امی نے جمال کی امی کو گلے سے لگا لیا. جمال بیٹا تم اور تمہاری بہن جس بچے کو بھی پڑھائیں ان سے وعدہ لیں گے وہ بھی ایسی فیس ضرور لیں گے. جمال کی امی بولی. بالکل ایسا جذبہ ہر کسی کے دل میں ہو اور ایسی فیس ہر کوئی وصول کرے تو وہ دن دور نہیں جب ہماری قوم کا ہر ایک بچہ پڑھ لکھ کر اپنے والدین اور ملک کا نام روشن کرے گا. جمال کے ابو نے کہا. سب زور سے بولے انشاءاللہ. السلام علیکم.